जाओ, खुदा के लिए खुशी की आवाज़ से ललकारो। बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुदस की शराकत आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। मसीह खुदा में अजीज मोमिन, आज हम सब रसूलिये साल के आम इतवार के 13वें इतवार की इबादत में शरीक होते हैं। आज के पाक कलाम को दो हिस्सों में देखा जा सकता है। पहला हिस्सा अपने आप को पूरे तौर पर खुदावंद के हुजूर पेश कर देना, और दूसरे हिस्से में खुदावंद अपने परस्तारों, बरगज़ीदों और पैरोकारों और शागिर्दों से अपनी मोहब्बत का इज़हार करता है और उनको जिम्मेदारी देता है और फरमाता है जो तुम्हें कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। आज की इबादत में हम 3 जुलाई को मुक़द्दस तौबा की जो हमारे पेरेंट्स की है खुदावंद के हुजूर पेश करेंगे। खुदावंद इस मास की कुर्बानी के सिलसिले तमाम इंतज़ामात को ऐसे तरीके से पाया तकमील तक पहुँचाए। हम अपने गुनहगार होने का इकरार करें ताकि लायक और वाजिब तौर पर इस पाक इबादत में शरीक हो सकें। मैं कादिर मुत्तक़ी खुदा और आप सबके सामने इकरार करता हूँ कि मैंने अपने इकरारों, बातों, कामों और से बेशुमार गुनाह किए हैं, इसलिए मैं कसम मेरे मुँह की शहवारी सब फरिश्तों और मुक़द्दसों और आप सबसे भी इल्तिमास करता हूँ कि खुदावंद हमारे खुदा से मेरे लिए दुआ करें। कादिर मुत्तक़ी खुदा हम पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को मुआफ़ करे और हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे। आमीन। ऐ खुदावंद रहम कर, ऐ खुदावंद रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, ऐ खुदावंद रहम कर। ऐ खुदावंद रहम कर। आलमी वाला पर खुदा को जलाल और ज़मीन पर नेक नेक आदमियों के लिए सलामती। ऐ खुदावंद खुदा आसमानी बादशाह, खुदा कादिर मुत्तक़ी बाप, तेरे अजीम जलाल के लिए हम तेरी तारीफ करते हैं, हम तुझे मुबारक कहते हैं, हम तुझे सजदा करते हैं, हम तेरी प्रस्तुति करते हैं, हम तेरा शुक्र करते हैं। ऐ खुदावंद के इकलौते बेटे यीशु मसीह, ऐ खुदावंद खुदा, खुदा के बर्रे बाप के बेटे, तुझे जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है, हम पर रहम कर। तुझे जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है, हमारी दुआ कबूल कर। तुझे बाप के दाहिने हाथ बैठा है, हम पर रहम कर, क्योंकि तू ये अकेला कदूस है, तो ये अकेला खुदावंद है, तो ये अकेला यीशु मसीह रूह कुदस के साथ खुदा बाप के जलाल में आला दर्जे पर है। आमीन। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हम दुआ के लिए अपने सर को झुकाएं, आंखें बंद करें और खुदा से दुआ करें। ऐ करीम खुदा, तो चाहता है कि हम फजल पाकर नूर के फर्जंद बने। अता कर की खता और गलती के बादल हमें ढांक ना ले, बल्कि हम हमेशा हक की महक से नुमाया रहें। मसीह हमारे खुदावन के वसीला से आमीन। पहली तिलावत दूसरा मलूक उसका 4 बाब 8 से 11 14 से 16 आयात है। आज की पहली तिलावत मलूक की किताब से ली गई है, जिसमें हम सुनेंगे कि दौलतमंद खातून खुदा के नबी अलीशा की खिदमत करती है। एक रोज ऐसा हुआ कि अलीशा शुनम के पास से गुजरा और वहाँ एक दौलतमंद औरत थी, जिसने उसको ठहरा लिया कि खाना खाए, और जब वो उधर से गुजरता तो उसके यहाँ खाना खाने जाता। उसने उस औरत ने अपने शौहर से कहा, मुझे मालूम हुआ है कि ये आदमी जो अक्सर हमारे पास से गुजरता है मर्द खुदा है और वो मुकद्दस है, तो हम उसके लिए एक छोटा बाला खाना बनाएं और उसमें चारपाई और दस्तरखान और चौकी और शमादान रखें, ताकि जब कभी वो हमारे पास आए तो वहाँ ठहरा करें। सो वो एक रोज़ आया और बाला खाना में ठहरा और वहीं सोया। एक दिन उसने जेजी से पूछा कि मैं इस औरत के लिए क्या करूं? जेजी बोला, उसका कोई बेटा नहीं और उसका शौहर बूढ़ा है। उसने कहा, उस औरत को बुला। तो उसने उसको बुलाया और वो दरवाजे पर खड़ी हुई तो उसने कहा, यकीनन अगले साल इसी वक्त के करीब तू एक बेटा गोद में लेगी। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो।
ہمارے لیے آپ کا جماعتی جواب۔ اے خداوند تیری رحمتوں کا آگے میں اب تک گاتا رہوں گا۔ اے خداوند تیری رحمتوں کا آگے میں اب تک گاتا رہوں گا۔ میں خداوند کی رحمتوں کا آگے اب تک گاتا رہوں گا۔ میں کچھ در کچھ اپنے منہ سے تیری وفا بیان کرتا رہوں گا۔ اے خداوند تیری رحمتوں کا آگے میں اب تک گاتا رہوں گا۔ مبارک ہے وہ من جو خوشی کی للکار سے واقف ہے۔ اے خداوند تیرے چہرے کے نور میں چلتے پھرتے ہیں جو تیرے نام کے سبب سے دن بھر خوشی کرتے ہیں، جو تیری صداقت سے سرفرازی پاتے ہیں۔ اے خداوند تیری رحمتوں کا آگے میں اب تک گاتا رہوں گا۔ کیونکہ خداوند تو نے ان کی قوت کا فخر بڑھایا ہے اور تیرے کرم سے ہمارا سین بلند ہوتا ہے، کیونکہ خداوند ہماری سپرد ہے اور اسرائیل کا قدوس ہمارا بادشاہ ہے۔ اے خداوند تیری رحمتوں کا آگے میں اب تک گاتا رہوں گا۔ دوسری تلاوت رومے کے نام خط اس کا 6واں باب 3 سے 4 اور 8 سے 11 آیات ہے۔ آج کی دوسری تلاوت میں مقدس پالوس رسول کا کلیسے کے لیے پیغام ہے۔ جنہوں نے استباق پایا وہ سب اس کے ساتھ نئی زندگی حاصل کریں گے۔ اے بھائیوں، کیا تم نہیں جانتے کہ ہم میں سے جتنوں نے مسیح یسوع میں استباق پایا تو موت میں استباق پایا؟ ہم موت میں استباق پا کر اس کے ساتھ دفن ہوئے
تاکہ جیسے مسیح باپ کے جلال کے وسیلے سے مردوں میں سے زندہ کیا گیا، ویسے ہی ہم بھی نئی زندگی میں قدم ماریں۔ بس اگر ہم مسیح کے ساتھ مر رہے ہیں تو ہمیں یقین ہے کہ ہم مسیح کے ساتھ زندہ بھی رہیں گے، یہ جانتے ہوئے کہ مسیح مردوں میں سے زندہ کیا جا کر پھر مرنے کا نہیں اور نہ پھر موت کے زیر اختیار بھی ہونے کا ہے، کیونکہ اس کا مرنا قتل گناہ کی نسبت مرنا تھا، مگر اس کا جینا خدا کے نسبت جینا ہے۔ اسی طرح تم بھی اپنے آپ کو گناہ کی نسبت مردہ مگر خدا کے نسبت مسیح یسوع میں زندہ سمجھو۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ اے خداوند، ہمارے دلوں کو کھول دے تاکہ ہم تیرے بیٹے کے کلام کو قبول کریں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ ہمارے لیے آج کی انجیل مقدس متی کے مطابق اس کے 10ویں باب کی 37ویں آیت سے سنیں گے۔ ایک دن یسوع نے 12 رسولوں کو یہ ہدایت کی، جو کوئی باپ یا ماں کو مجھ سے زیادہ پیار کرتا ہے وہ میرے لائق نہیں، اور جو کوئی بیٹے یا بیٹی کو مجھ سے زیادہ پیار کرتا ہے وہ میرے لائق نہیں، اور جو کوئی اپنی صلیب نہ اٹھائے اور میرے پیچھے نہ بولے وہ میرے لائق نہیں۔ جو کوئی اپنی جان بچاتا ہے اسے کھوئے گا، لیکن جو میری خاطر اپنی جان کھوتا ہے وہ اسے بچائے گا۔ جو تمہیں قبول کرتا ہے وہ مجھے قبول کرتا ہے، اور جو مجھے قبول کرتا ہے وہ اسے قبول کرتا ہے جس نے مجھے بھیجا ہے۔ جو کوئی نبی کے نام سے نبی کو قبول کرتا ہے وہ نبی کا اجر پائے گا، اور جو راست باز کے نام سے راست باز کو قبول کرتا ہے وہ راست باز کا اجر پائے گا، اور جو شاگرد کے نام سے ان چھوٹوں میں سے کسی کو صرف ایک پیالہ ٹھنڈا پانی ہی پلائے، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر ہرگز نہ کھوئے گا۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہماری خطائیں معاف کی جائیں۔ خدا میرے عزیزوں، آج سال کے دوران 13واں اتوار اور 13ویں اتوار کی لتوریا کا حصہ بننے کے لیے عالمگیر کلیسیا کے ساتھ مل کر ہم اس اتوار میں شمولیت اختیار کرتے ہیں۔ آج کی کلام لتوریا اور بالخصوص پہلی تلاوت اور انجیل مقدس میں بڑی مطابقت ملتی ہے، اور آج اس کلام لتوریا میں خدمت گزاری اولین بات ہے۔ جب ہم خدمت گزاری پیش کرتے ہیں تو ہم بہت سے فضائل اور برکات اپنی زندگی میں محسوس کر سکتے ہیں، اور جب ہماری زندگی میں خدا کے لوگوں کی خدمت گزاری ہے پھر اس کی برکت نسل در نسل ہمارے ساتھ رہتی ہے۔ وہ برکت جو خدا کے منصوبوں کے وسیلے سے آتی ہے، یاد رکھیں، نہ صرف اس زندگی میں بلکہ آئندہ زندگی میں بھی وہ ہمارے ساتھ رہتی ہے۔ اس لیے آج کا کلام کا لب و لباب ہمیں آگاہ کرتا ہے
کہ خدا کے لوگوں کی خدمت گزاری کو اولین فرض سمجھے. اور جب ہم اپنی زندگی میں خدا کے لوگوں کی خدمت گزاری کی بات کرتے ہیں تو یاد رکھیں اس میں ہم نے کوئی بڑی بات ان کے لیے نہیں کرنی، بلکہ چھوٹی سی بات. کیا بات کی گئی آج کلام مقدس میں آپ نے سنا؟ جی کیا کلام مقدس میں بات کی گئی ہے کہ بہت سا پانی پلایا جائے، بہت سی چیز، بہت سا کھانا. کتنی مقدار بتائی گئی ہے؟ گلاس نہیں وہاں پر آیا، پیالے کی بات کی گئی. ایک پیالہ ٹھنڈا پانی ہی کسی کو پلا دیا جائے تو اس کا اجر جو ہے کبھی ختم نہیں ہوگا. آئے کلام دوسرے پر غور کرنے کے ساتھ پہلی تلاوت سے ہم شروع کرتے ہیں، جہاں پر ایک ایسی خاتون ہے، زندگی کی تمام چیزیں اس کے پاس ہیں، چاہے جائیداد کے ناطے سے ہو، چاہے ملکیت کے ناطے سے ہو، چاہے اس کے اچھے کپڑوں کے ناطے سے ہو، چاہے خوراک کے ناطے سے ہو. ہر چیز دنیا کی اس کے پاس ہے. اور اس کے پاس کس چیز کی کمی ہے؟ اولاد کی کمی ہے. یاد رکھیں آج کا کلام لتوریہ ان کے لیے بڑی اگائی پیش کرتا ہے جن کے پاس اولاد کی نعمت نہیں ہے. اور آج کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ کس طرح خدا کے ممسوحوں کی خدمت گزاری سے ہمیں زندگی کی اتنی بڑی نعمت ملے گی. پیسہ، دولت، پراپرٹی، جائیداد ایک طرف ہے اور اولاد ایک طرف ہے. کلام اس بات کا شاہد ہے کہ جب ہم خدا کے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں بہت سی برکات اپنی زندگی میں محسوس کرتے ہیں جو ہماری دنیاوی اور روحانی زندگی کے لیے ضروری ہے. مگر آج کا کلام ہمیں اس طرف مبذول ہماری توجہ کرواتا ہے کہ جب ہم خدا کے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں تو ہمیں بالخصوص یہ بلیسنگ مل سکتی ہے 100%، جسے ہم اولاد کی نعمت ہم کہتے ہیں. اور آج کے دن ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس خدمت گزاری سے جو ہے خدا کا بندہ الیشا جو ہے ایسی برکت انہیں دیتا ہے جو کبھی ختم نہ ہونے والی ہے. یاد رکھیں بے اولادی یا اولاد کا نہ ہونا زندگی میں ایک روگ، ایک دکھ ہے، ایک دکھ ہے جس کو ہم اپنی ساری زندگی محسوس کرتے ہیں. مگر یاد رکھیں اگر وہی نعمت ہم دعا کے وسیلے سے، خدمت گزاری کے وسیلے سے حاصل کرتے ہیں تو بہت بڑی بات ہے. کلام مقدس ہمارا ذہن اس حوالے سے کھول دیتا ہے کہ ہم کس طرح دیکھ سکتے ہیں کہ خدا کے بندے کی خدمت گزاری کے وسیلے سے اسے نہ صرف اولاد کی برکت ملتی ہے اور بھی بہت سے فضائل اور برکات اس کی زندگی میں آتے ہیں. ایک روز ایسا ہوا کہ الیشا شلوم کے پاس سے گزرا اور وہاں ایک دولت مند عورت تھی جس نے اسے ڈرا لیا کہ کھانا کھائے، کیونکہ سب لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ خدا کے لوگوں کی خدمت گزاری میں سب سے پہلا کام کیا کیا جائے کہ فادر جی، ماسٹر جی کیا کر لیں؟ کھانا کھا لیں. تو ماسٹر جی یا فادر جی یہ نہیں پوچھے گا کیا پکا ہے. اگر انہیں بھوک لگی ہے ضرور وہ کہیں گے لائیں، جو کچھ بھی ہے آپ پیش کریں اور یہ ہم کھائیں گے. یہ بہت بڑی بات ہے. وہ صرف کھانا نہیں ہے. جب کسی کو کھانے پیش کیا جاتا ہے، میں کبھی کبھی کہتا ہوں کہ روٹی کتنی دیر میں بنتی ہے. مگر سوال آپ سے پوچھتا ہوں تو کتنی دیر میں روٹی بنتی ہے؟ روٹی کو بننے میں جب کسی کو پیش کر رہے ہیں تو کتنی دیر لگتی ہے؟ 3 منٹ 6 منٹ. بھائی ظفر میں اگر بتاؤں گا آپ مجھ سے اتفاق کریں گے، روٹی کو بنتے 6 مہینے لگتے ہیں. جب بجائی کی جاتی ہے، گندم لگائی جاتی ہے، روٹی بننے کا پروسیجر وہاں سے شروع ہوتا ہے. 6 مہینے کے بعد جب توے پر روٹی پکتی ہے تو پھر ہم کسی کو پیش کرتے ہیں. جب کوئی روٹی پکاتا ہے، جب کھانا بناتا ہے تو اس میں یاد رکھیں صرف کھانا نہیں جل رہا، جو بنا رہا ہے وہ بھی جلنے کے عمل سے گزرتا ہے. اس میں اس کی نہ صرف مشقت ہے، محنت ہے، اس کا خلوص، اس کی محبت اس کھانے کے اندر، اس روٹی کے اندر موجود ہے. اور اس عورت نے خلوص، محبت تمام اس کھانے میں الیشا نبی کے لیے وہاں پر رکھا.
और जब वो इधर से गुजरता तो उसके यहाँ खाना खाने जाता। उस औरत ने अपने शोहर से कहा, मुझे मालूम होता है कि यह आदमी जो अक्सर हमारे पास गुजरता है मर्द खुदा है, वो मुकद्दस है, सो हम इसके लिए एक छोटा सा बाला खाना बनाएंगे, दुआ के लिए एक अलग जगह बनाएंगे और उसमें चरपाई रखेंगे, दस्तरखान रखेंगे, चौकी रखेंगे, शमादान रखेंगे, ताकि जब कभी वो हमारे पास आए तो वहां ठहरे। खुदा के बंदे के लिए जगह खानदान में मखसूस कर दी गई। सो वो एक रोज आया, उसे बाला खाने में उठाया और वहीं वो रहा और सो गया। और फिर याद रखें, जब उठता है तो वो मुलाजिम से पूछता है कि इस औरत को कौन सी बरकत की जरूरत है। बताता है, मुलाजिम बताता है इसके पास दुनिया की हर चीज है, वाहिद इसके पास औलाद नहीं है। तो वो उसे बुलाता है और दरवाजे के पास वो औरत खड़ी होती है और उसने उससे कहा, यकीनन अगले साल इसी वक्त के करीब तू एक बेटा गोद में लेगी। ये बड़ी बात है कि जब हम खुदा के लोगों की खिदमत करते हैं, खुदा के ममसूओं की खिदमत करते हैं, तो उनके मुंह से अदा किए हुए लफ्ज़ ही बरकत बन जाते हैं। वो लोग जिन्होंने अपने आप को मखसूस किया इस काम के लिए, इस खिदमत के लिए पेश किया, याद रखें उनके अल्फाज हमारे लिए बरकत और फजाइल का खजाना हमारे लिए बन जाते हैं और खुदावंद यकीनी तौर पर उसे औलाद की नेमत से नवाजता है। आज के इंजील मुक़द्दस में जो बात की गई है बड़ी अहमियत की हमल है और ये याद रखें, ये भी खिदमत गुजारी के हवाले से है, ये भी खुदा के लोगों की कदर करने के नाते से है। क्योंकि याद रखें, जब भी हम खुदा के लोगों की खिदमत करते हैं तो अजर कभी हम खो नहीं सकते, वो अजर हमें मिलेगा और 4 गुना होकर ज्यादा मिलेगा। इंजील मुक़द्दस में क्या खूबसूरत बात की गई है, जो तुम्हें कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। यीशु स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करता है, यीशु ऐसी बात करता है जिसकी तशरीह की जरूरत नहीं है। यीशु वाज़ेह और जामे बात करता है और ये बात करता है कि जो तुम्हें कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। और आज याद रखे, जब खुदा का बंदा, खुदा का कायम, खुदा का बरगज़ीदा, खुदा का बंदा जब आपके पास आता है आपकी चौखट पर, याद रखे आप इस बात को अपनी जिंदगी में महसूस करें कि वो खाली नहीं आया, वो बरकत और फजाइल का खजाना अपने हमरा लेकर आया है। और जब वो बैठकर वहां पर आपके लिए दुआया कलमात अदा करता है, उसको खोए नहीं, उसे सेव करें कि क्या अल्फाज अदा किए गए। इसलिए कहा जाता है कि कभी भी किसी की जो है इस हवाले से जो खुदावंद का नाम लेकर हमारे पास आता है उसे घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि खुदा उसके अंदर मौजूद होता है। और यीशु के अल्फाज इस बात को बड़े आगे बढ़ाकर पेश करते हैं कि जो तुम्हें कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। दर हकीकत याद रखें कि यीशु के अल्फाज बड़ी गहराई, बड़ी अलाहियात अपने अंदर रखते हैं, क्योंकि यीशु को पता है कि मेरे लोग ऐसे लोगों के पास भी जाएंगे जो उन्हें कबूल नहीं करेंगे। यीशु जानता है ऐसे भी दुनिया में लोग हैं, मगर याद रखने की जरूरत है यीशु उनके लिए अल्फाज अदा करता है कि तुम्हें कबूल करते हो मुझे कबूल करते हैं, और जो मुझे कबूल करता है वो उसे कबूल करता है जिसने मुझे भेजा है। इससे भी बढ़कर बात अगले पहलू की तरफ आती है और ये बात आती है कि जो मुझे कबूल करता है वो उसे कबूल करता है जिसने मुझे भेजा है, यानी खुदा तक ये बात जाती है। और जो कोई नबी के नाम से नबी को कबूल करता है वो नबी का अजर पाएगा, और जो रासबाज के नाम से रासबाज को कबूल करता है वो रासबाज का अजर पाएगा। और जो शागिर्द के नाम से इन छोटों में से किसी को सिर्फ एक प्याला ठंडा पानी ही पिलाए, यीशु बड़ी स्टेटमेंट अच्छी देने वाला है। यीशु कहता है मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर हरगिज ना खोएगा। एक ठंडा प्याला पानी की क्या अहमियत है, मगर यीशु बता देना चाहता है कि उसका अजर भी उन तमाम लोगों को दिया जाएगा जो खुदा के लोगों की खिदमत करते हैं। याद रखें, खुदा के लोगों ने अपने आप को इस खिदमत के लिए मखसूस किया है, अपने आप को पेश किया है, इस मुश्किल जिंदगी में पेश किया है। आसान जिंदगी नहीं है,
सुबह से शाम तक तबोदो करना, आपकी बेहतरी के लिए काम करना, आपकी फलाह के लिए काम करना, आपके बच्चों के मुस्तकबिल के लिए बातचीत करना आसान काम नहीं, आसान काम नहीं। और आज के दिन हमें कलीसिया बताना चाहती है कि हम खुदा के लोगों की कदर करें, और जब हम उनकी कदर करते हैं तो कलाम मुकद्दस में पालूस रसूल के खतूत में लिखा है, जो तुम्हारे दरमियान खिदमत करते हैं, जो तुम्हारे पेशवा हैं, उनकी कदर करो और उनकी इज्जत करो। और जब हम उनकी इज्जत करते हैं तो याद रखें हमें बरकत भी हासिल होती है, फज़ाइल भी हासिल होते हैं। सारफत की कहानी को याद रखें, सारफत की कहानी में क्या हुआ? उस औरत ने खिदमत गुजारी कितनी बड़ी की, कोई देखे नहीं पका दी, कोई बहुत बड़ी चीज अरेंज नहीं की। उसने सिर्फ क्या किया? उसने सिर्फ एक मुट्ठी पर आटा लेकर एक टिकिया बनाई छोटी सी और एक प्याला पानी का दिया, और खुदा के बंदे अलियास नबी ने उसे बरकत के अल्फाज दाग करते हुए क्या बोला था? क्या बोला था? बताएं, क्या बोला था? याद रखना चाहिए। इससे पहले कि आप याद रखें कि खुदा के लोगों की खिदमत के वसीले से किस तरह बरकत हमारी जिंदगी में आती है। क्या बोला था अलियास नबी ने? बाइबल पढ़ते हैं, ना आटा मुकेगा ना तेल दी कुप्पी मुकेगी। और जब तक उस इलाके में कहत साली खुश्क साली रही, ना आटे का गला खाली हुआ ना तेल की कुप्पी खाली हुई, क्योंकि उस औरत ने खुदा के बंदे की खिदमत गुजारी पेश की थी। आज अपनी जिंदगी में हमने इस बात को अहमियत देनी है। फिर याद रखें, ना हमारी जिंदगी में बरकत भी कभी खत्म नहीं होगी, ना आटा खत्म होगा, ना तेल की कुप्पी खत्म होगी। फज़ाइल और बरकत हमारी जिंदगी के साथ होंगे, क्योंकि हम बहुत सी बरकत सिर्फ खुदा के लोगों की खिदमत गुजारी में हासिल करते हैं। आए खुदा से खास फजल और बरकत हासिल करें ताकि हम इस खिदमत में पीछे न रहें, और जब हम इस खिदमत को करें तो यकीनी तौर पर फज़ाइल और बरकत हम सब की जिंदगी का हिस्सा बने। मसीह हमारे खुदा के वसीले से करते हैं कि खुदाए रहीम अपनी कलीसिया को अपनी पैरवी करने और साबित कदम रहने में हमेशा कायम रखे। अज़ीज़ दुआ करें, खुदा हमारी दुआ सुन। मेहरबान खुदावन से दुआ करते हैं आज के कलाम और पैगाम के लिए कि मेहरबान खुदा आज के कलाम के वसीला से हम सबको बरकत अता करे। अज़ीज़ दुआ करें, खुदा हमारी दुआ सुन। मेहरबान खुदावन से दुआ करते हैं अपने पैरिश की ईद के लिए, जो हम 3 जुलाई को पूरे पैरिश के मोमिनीन के साथ मिलकर मना रहे हैं, कि खुदाए अज़ीम इस ईद की बदौलत पूरे पैरिश को अपनी बरकत और फज़ाइल से मालामाल करे। अज़ीज़ दुआ करें, खुदा हमारी दुआ सुन। दुआ करते हैं हम तमाम बच्चों के लिए जो आने वाले दिनों में पाक यूक्रिस्ट का साक्रामेंट हासिल करने की तैयारी कर रहे हैं। रहीम खुदा सब बच्चों को ईमान की मजबूती अता करे। अज़ीज़ दुआ करें, खुदा हमारी दुआ सुन। आज के दिन उन तमाम बहन भाइयों को याद करते हैं कि जिनके पास औलाद की नेमत नहीं है, कि प्यारा खुदा उनकी ज़िंदगी में बरकत और फज़ाइल निशावर करे। अल्लाह रहम यसू उनके साथ हो और प्यारा खुदा उन्हें औलाद की नेमत से नवाजे। अज़ीज़ इस मकसद के लिए दुआ करें। खुदा हमारी दुआ सुन। इलाके के बीमारों को याद करते हैं, बिलखसूस इकबाल राना के लिए दुआ करते हैं, निशा के लिए, सीमा बीवी के लिए, सलमा शहजाद के लिए और शमैला पैट्रिक के लिए, और इस जमात में जितने बीमार मौजूद हैं प्यारा खुदा उन सबको सेहत और जिंदगी से हमकनार करे। अज़ीज़ों इस मकसद के लिए दुआ करें। खुदा हमारी दुआ सुन। खुदा हमारी बना ताकत और तमाम शफ़क़त के सरचश्मे जो दुआएं तेरी कलीसिया अक़ीदत और इस्तक़लाल के साथ मांगती है, तो उन्हें कबूल फरमा और बख्श दे कि उनका असर हम तक पहुँचे। मसीह हमारे खुदावन के वसीला से तशरीफ़ रखें।
آمین۔ نذرانوں پر دعا۔ اے مہربان خدا، اپنے پاک بھیگ کے ذریعے مؤثر طور پر کام کرتا ہے، عنایت کر کے ہماری خدمت گزاری اور ہماری عبادت تیرے مقدس نعمتوں کے موافق ہو، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ ہم خدا کی طرف دھیان لگائیں۔ ہم خداوند اپنے خدا کا شکر ادا کریں۔ یہ واقعی واجب اور نہایت مناسب ہے کہ دوست باپ کے ہم ہر وقت جگہ تیرا شکر ادا کریں۔ گناہ کا جرم تیرے فرزند کو تجھ سے دور لے گیا تھا، پر تو نے چاہا کہ وہ تیرے پیارے بیٹے کے خون اور روح القدس کی قدرت سے ایک ہو کر دوبارہ تجھ سے ملے، تاکہ تیری امت پاک تسلیس کی وحدانیت میں اتفاق اور اتحاد رکھ کر تیرے دو نبوت دلائیں کی تعریف کرتے رہے۔ وہی کلیسیا معلوم ہو جو مسیح کا بدن اور روح القدس کی ہیکل کہلاتی ہے۔ اس لیے ہم فرشتوں کے گروہوں کے ساتھ مل کر شادمانی سے یہ کہتے ہوئے تیری حمد و ثنا کرتے ہیں: قدوس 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 خداوند لشکروں کے خدا، آسمان اور زمین تیرے جلال سے معمور ہے۔ عالم بالا پر ہوشانہ، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ عالم بالا پر ہوشانہ۔ اے مہربان باپ، تو واقعی قدوس ہے، تو پاک ہے اور ہر ایک پاک چیز تجھی سے آتی ہے۔ ہماری اور ان بچوں کی دعائیں قبول کر، پاک روح کو بھیج تاکہ نذرانے پاک اور متبرک ہوں اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا بدن اور خون بنے۔ اس نے دکھ اٹھانے کے لیے تیار ہو کر اپنے آخری کھانے کے موقع پر روٹی لی، اس نے شکر کیا، روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی کہ تم سب اس میں سے لو اور کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا۔ اسی طرح اس نے کھانے کے بعد مے کا پیالہ بھی لیا، اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے لو اور پیو، نئے اور ابدی عہد میں یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے بلکہ بہت سے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا۔ میری یاد میں یہی کیا کرو۔ ہمارے ایمان کا بھید۔ اے خداوند، ہم تیری موت کا اعلان کرتے ہیں، ہم تیری قیامت کا اقرار کرتے ہیں کہ جب تک کہ تو نہ آئے۔ بس اے باپ، ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور جی اٹھنے کو یاد کرتے ہیں، ہم زندگی کی روٹی نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں۔ ہم عاجزی کے ساتھ تجھ سے التجا کرتے ہیں، بخش دے کہ مسیح کا بدن اور خون لے کر روح القدس کی تاثیر سے آپس میں ایک بنے۔ اے خدا، اپنی کلیسیا کو یاد کر، ساتھ ہی ہمارے روحانی باپ پوپ فرانسس، ہمارے بشپ بہنی اور اپنے سب خادموں کو یاد کر۔ تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، اسے کامل محبت عطا فرما۔ ہمارے ان بھائیوں اور بہنوں پر بھی نظر کر جو جی اٹھنے کی امید رکھتے ہوئے سو گئے ہیں، نیز تمام مرحوموں کو یاد کر ان کو اپنی روشنی میں قبول فرما۔ ہم تجھ سے منت کرتے ہیں، ہم سب پر رحم کر، تاکہ ہم خدا کی مبارک ماں قوانی مریم، مقدس یوسف مبارک رسولوں اور ان سب مقدسوں کے ساتھ جہاں میں تیری مرضی پوری کرتے رہے، ہمیشہ کی زندگی میں شریک ہوں اور تیرے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے تیری حمد و ثنا کر سکیں۔ اسی کے ذریعے، اسی کے ساتھ اور اسی میں تجھ کا قادر مطلق خدا باپ کو روح القدس کی وحدانیت میں کامل عزت و تعظیم شایان ہے، ہمیشہ سے ہمیشہ تک۔ آج ہم سب کھڑے ہو کر اپنے نجات دینے والے سے ہدایت پا کر پورے بھروسے کے ساتھ اسی طریقے سے دعا کریں جو ہمارے خداوند نے ہمیں سکھایا ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک بنا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس ہم اپنے قرضداروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ آمین۔ اے خدا، ہم تجھ سے منت کرتے ہیں، سب بدیوں سے بچا، ان دنوں میں اس کام کی بخش، تاکہ ہم تیری شفقت کی توفیق سے
अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतज़ार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। ऐ खुदा यीशु मसीह, तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपने कलीसिया के ईमान पर नज़र कर और उसे वो सलामती इत्तेहाद बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। खुदावंद की सलामती हर वक्त आपके साथ हो। आए हम एक दूसरे की सलामती चाहें। हमारे खुदा यीशु मसीह के बदन को हमलाए जाना पाक करने वालों को हमेशा की जिंदगी दिलाए। आमीन। ऐ खुदा के बर्रे, तुझे जहाँ के गुनाहों को उठा ले जाता है, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे, तुझे जहाँ के गुनाहों को उठा ले जाता है, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे, तुझे जहाँ के गुनाहों को उठा ले जाता है, हमें सलामती अनायत कर। ऐ खुदा यीशु मसीह जिंदा खुदा के बेटे तेरे बाप की मस्जिद में पाबंदी पर जान देकर रुल कुदस की मदद से दुनिया को जिंदगी बख्शी, हम अपने पाप बदन खून के जरिए हर गुनाह बदी से बचा, हमें हमेशा अपनी मर्जी का चला, हमें अपने पास से कभी जुदा न होने दे। आमीन। तो ये है खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। मुबारक है हम सब जो आज इस बर्रे की ज़ियाफत में बुलाए गए। मसीह का बदला खून हमें हमेशा की जिंदगी के लिए महफूज रखे। खुदावंद ने दुआ की और कहा कि बाप, मैं इसके लिए अर्ज करता हूँ ताकि वो हम में हो और दुनिया ईमान लाए कि तूने मुझे भेजा है। हम दुआ करें। ऐ खुदावंद खुदा, हम तुझसे मिन्नत करते हैं, बख्श दे कि जो इलाही कुर्बानी हमने नज़र की है और जिसमें हमने शिरकत हासिल की है, वो हमें ज़िंदगी दिलाए ताकि हम पायदार मोहब्बत रखकर तुझसे मिलते रहें और ना सड़ने वाला फल लाया करें। मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से। खुदावंद आपके साथ हो और कादरे मुतलिक खुदा बाप और बेटे और रूह कुदस की बरकत आप सब पर नाजिल और हमेशा तक कायम रहे। इबादत हो चुकी खुशी और सलामती से जाएं।